अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, वेलकम टू चैनल कलम और मोहब्बत। मैं हूं आपकी होस्ट फाइज़ा और आज का हमारा नावल है यार को हमने जा बचा देखा, जिसकी राइटर हैं किताब चेहरा। नावल को स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना काइंडली ना भूलिएगा। चलते हैं एपिसोड 1 की जानिब। नावल यार को हमने जा बचा देखा, इसकी राइटर हैं किताब चेहरा। स्टार्ट करते हैं। इसकी आंख खुली तो खुद को एक तरीक कमरे में पाया। सर बुरी तरह चकरा रहा था। ज़हन पर जोर डालने की कोशिश की मगर कुछ याद नहीं आ रहा था। दोनों हाथ कुर्सी की पुश्त पर बंधे थे। फाइनली यू वेक अप। कानों में एक सर्द आवाज़ पड़ी तो इसने झटके से सर उठाया। सामने ही वो शख्स बहुत इत्मीनान से चेयर पर टांग रखे बैठा था। इसे यकीन आया कि सब इस शख्स का किया तरह है, यानी इसका शक दुरुस्त था। आपने अगवा किया मुझे? बेयकीनी से इसे देखा। हाँ बिल्कुल, मैंने ही अगवा किया। जवाब इस कदर ठंडे लहजे में दिया गया कि सामने बैठी इस लड़की के वजूद में सनसनी सी दौड़ गई। यानी आपने ही मेरी दोस्त को। इससे जुमला मुकम्मल ना हो सका था। आंखों में नमी जमा होने लगी मगर वो वैसे ही पुरसुकून बैठा था। क्यों किया उसके साथ ऐसा? बोलो, जवाब दो मुझे। नफरत से चीखती रस्सी से अपने हाथ आज़ाद करने की कोशिश करने लगी जब इस शख्स ने इसका चेहरा सख्ती से दबोच लिया। एक लफ्ज़ नहीं, समझ आई? एक लफ्ज़ नहीं। इसका चेहरा अपने हाथ में जकड़ कर एक एक लफ्ज़ पर जोर देते बोला। वो सुन होते दिमाग के साथ साकी नज़रों से इसे देख रही थी जब ही कमरे का दरवाज़ा खुला था और आने वाली शख्सियत को देखकर वो बिल्कुल पत्थर की हो चुकी थी। इतना बड़ा धोखा, इतना बड़ा झूठ। कितनी बेवकूफ़ थी वो जो जान ही ना सकी थी। वो तीनों खौफ से कार के चारों तरफ गनताने आदमियों को देख रही थी जब एक ने लड़के की तरफ का शीशा बजाया। नहीं भाई, प्लीज़ मत खोलें। इसे शीशा खोलते देखकर बराबर में बैठी लड़की इसका हाथ थाम गई मगर लड़के ने इसका हाथ पर अपना हाथ रखकर तसल्ली दी और शीशा खोल दिया। क्या मसला है? हमारा रास्ता क्यों रोका है? आगवाड़ी से बोला जबकि जो तीनों साथ ही वो कुछ नहीं कर सकता था। देख, हमें बस ये पीछे बैठी लोंडिया चाहिए, शराफत से इसे हमारे हवाले करते। असला बरदार की बात पर दोनों लड़कियों ने बेयकीनी से इसे फिर उस लड़की के लट्ठे की तरह सफ़ेद चेहरे को देखा था जो बस ड्राइविंग सीट पर बैठे शख्स को देख रही थी। क्या बकवास कर रहे हैं? हाँ, हो कौन तुम लोग? वो दार उठा। ओए, ज़्यादा हीरो बना ना, यही सारी गोलियां तुझ में उतार देंगे और फिर एक की बजाय 3 लेकर जाएंगे। इसके सीने पर गन रखकर तीनों पर नज़र डाली। तीनों की चीखें निकल गई थी। ठीक है, तुम इसको ले जाओ और हमें जाने दो। चंद लम्हे बाद इस लड़के की आवाज़ कार में गूंजी थी। ये क्या कह रहे हो? तुम पागल हो गए हो? पीछे बैठी दूसरी लड़की एकदम होश में आई थी। भाई, ये क्या कह रहे हैं आप? वो दोनों ही सकते की कैफियत में थी जब लड़के ने इस लड़के की साइड का ला खोलकर एक नज़र उसे देखा जो पथराई हुई नज़रों से उसे ही देख रही थी। क्या कुछ न था इन दो नैन में। वो फौरन नज़रें फिर गया। एक असला बरदार ने कहा लगाते झटके से कार का दरवाज़ा खोलकर इसे बाहर खींचा था। वो दोनों लड़कियां चीख पड़ी थीं मगर इस लड़की के मुंह से एक लफ्ज़ ना निकला था। बस एक आंसू टूटकर दुपट्टे के साथ ज़मीन पर गिरा था। वो इस आदमी के साथ घसीटती चली जा रही थी। लड़के ने अपने सुर्ख पड़ती आंखों के साथ ये मंजर देखा था। मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। आप ऐसे कैसे कर सकते हैं भाई? बीवी है वो आपकी। बराबर में बैठी लड़की दरवाज़ा खोलने के लिए पागल होती नम आंखों से चीख उठी थी जबकि पीछे बैठा वजूद जो पहले ही साकत था इसकी बात पर पथराई नज़रों से उसे देखा। बीवी बहुत हल्के से इसके लब हिले थे और एक आंसू टूटकर गाल पर फिसल गया। तभी इसने गाड़ी स्टार्ट करके रिवर्स की पीछे से जब जीप हट चुकी थी। यार को हमने जा बजा देखा, यार को हमने जा बजा देखा, कहीं जाहिर कहीं छुपा देखा, कहीं मुमकिन हुआ कहीं वाजिब, कहीं फ़ानी कहीं बका देखा। दीद अपने की थी उसे ख्वाहिश, आपको हर तरह बना देखा। सूरते गुल में खिल खिला के हंसा, शक्ल बुलबुल में चहचहा देखा। शमा होकर के और परवाना, आपको आप में जला देखा।
کر کے دعویٰ کہیں آن الحق کا برسرے دار وہ کھنچا دیکھا تھا وہ برتر شمع و ماں سے نیاز، پھر وہی اب شمع ماں دیکھا، کہیں ہے بادشاہ تختے نشیں، کہیں کاسائے لیے گدا دیکھا، کہیں عابد بنا کہیں زاہد، کہیں رندوں کا پیشوا دیکھا، کہیں وہ در لباس مشوقاں برسرے ناز اور ادا دیکھا، کہیں عاشق نیاز کی صورت سینہ بڑھیا و دل جلا دیکھا، یار کو ہم نے یا بجا دیکھا۔ یا اللہ، کس منحوس کی شکل دیکھ لی آج، ہمارے اپارٹمنٹس میں تو بلی بھی نہیں ہے، غصے سے بربراتی کار سے نکلی۔ بھائی اور کتنا ٹائم لگے گا، کب سے اس راز و نیاز میں لگے ہو، کچھ کرو بھی تو، دنسلا کر بولی تو مکینک نے بیزاری سے اس کی آلٹو کو دیکھا۔ دیکھو دانین باجی، زیادہ سے چھوڑ دو یا رخصت کر دو، کیونکہ اس کا اب آپ کے ساتھ گزارا نہیں۔ مکینک کے مخلصانہ مشورے پر وہ تب کرے گی، جو کام ہے وہ کرو، میری ایڈوائزر بننے کی ضرورت نہیں، سمجھے؟ ناک چڑھا کر بولی تو وہ یکدم سیدھا ہو کر اپنا کام کرنے لگا، اپنی پیاری سی کار کو دیکھنے لگی جو حسن صاحب نے اسے اپنے انتقال سے پہلے دی تھی اور پچھلے 2 سال سے ایک پکی دوست کی طرح اس کا ساتھ بھی نبھا رہی تھی۔ جلدی کرو، دیر ہو رہی ہے مجھے۔ ٹائم دیکھ کر ٹینشن ہونے لگی، ماما کی طبیعت کی وجہ سے 1 ہفتے سے یونی نہیں جا رہی تھی، اور اگر آج بھی لیٹ پہنچتی تو ماریا اسے زندہ نہیں چھوڑتی۔ ایکسکیوز می، ایک سوٹیڈ بوٹی شخص ورک شاپ میں داخل ہوا تو مکینک یکدم سیدھا ہو کر اس کے پاس بھاگا۔ جی صاحب جی، مودب سا بولا، اس نے سرا ہوا منہ بنایا۔ دور پھٹے منہ، چھوٹی صحیح لیکن میں بھی تو کار میں ہی آئی تھی۔ ایک نظر سامنے کھڑے شخص کی لینڈ کروزر پر ڈالتی بڑبڑا کر رہ گئی، کار میں کچھ ایشو ہو رہا ہے، چیک کرو، واپسی پر سروس کے لیے دے دوں گا۔ اس شخص کی بات پر مکینک فوراً اس کی کار کا بونٹ کھولنے لگا، اس کا پارا ہی چڑھ گیا۔ اوہ ہیلو، میں کب سے کھڑی ہوں، میرا کام کرو پہلے، سمجھے؟ نندناتی ہوئی اس کے سر پر جا پہنچی۔ اس شخص نے ایک نظر اس پر ڈالی، یلو ٹاپ اور بلیو جینس پر چھوٹا سا وائٹ سٹول لیے، شولڈر کٹ بالوں کی اونچی پونی بنائے، اپنی موٹی موٹی آنکھوں سے ایسی اور مکینک کو گور رہی تھی۔ مکینک ایک دم گڑبڑا گیا۔ باجی بس 2 منٹ، ان کا کام کچھ بھی نہیں ہے، اس نے ریکویسٹ کی، مگر اس نے مزید غصے سے بولا، پہلے میں آئی تھی، میرا کام کرو۔ غصے سے بولی تو وہ شخص بھی اپنا موبائل رکھ کر اس کی طرف متوجہ ہو گیا۔ لک مس، میری کار میں ایسا کوئی ایشو نہیں، بس 2 منٹ کی بات ہے پلیز۔ رسٹ واچ میں ٹائم دیکھ کر تحمل سے بولتا اسے سخت زہر لگا تھا۔ 1 سیکنڈ کا بھی کیوں نہ ہو، پہلے میں آئی ہوں، سمجھ آئی، جاؤ کام کرو اپنا۔ اس سے مخاطب ہوتی مکینک کو گور کا بولی تو اسے معذرت کرتا دانین کی کار کی جانب بڑھ گیا۔ اس نے ایک ناگوار نظر اس پر ڈالی، میں صاحب 2 منٹ ویٹ نہیں کر سکتی، مجھے ارجنٹلی کہیں پہنچنا ہے، زبر سے بولا۔ دانین نے حیرت اسے دیکھا، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے میں اتنی صبح صبح کار ٹھیک کروا کر بکریاں چرانے جاؤں گی؟ مجھے بھی ارجنٹلی جانا ہے۔ ارجنٹلی پر زور دیتی ایک تمسخرانہ نگاہ اس کے چمچماتی لینڈ کروزر پر ڈال کر اپنی کار کی جانب متوجہ ہوگی۔ پتہ نہیں کیوں وہ شاید اس انجان شخص کی حسین کار سے جیلس ہو گئی تھی۔ ایڈیٹ، بربراتا ہوا کار کا ڈور کھولنے لگا، مگر دانین حسن کے تیز کان کے لفظ سن چکے تھے۔ خود ہوگا ایڈیٹ، پاگل کہیں گا، زور سے بربراتی کار میں بیٹھ کے جسے مکینک نے سٹارٹ کرنے کو کہا تھا۔ اس شخص نے پلٹ کر اس بدتمیز لڑکی کو دیکھا، وہ بھی اس کی گل افشانی سن چکا تھا۔ اِل مینرڈ، غصہ ضبط کرتا جبڑے بیچ کر رہ گیا۔ تقریباً 25 منٹ کی محنت کے بعد دانین کی کار سٹارٹ ہوئی تو وہ خوشی سے جھوم اٹھی تھی۔ دیکھنا، تم اب 2-3 مہینے تک میری گاڑی تمہاری شکل نہیں دیکھے گی، سمجھے؟ کار ورکشاپ سے باہر نکالتی مکینک سے بولی تو وہ تنزیہ مسکراتا اس شخص کی کار کے پاس آیا جو ترش نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ گڑبڑاتا بونٹ پر جھک گیا۔ حسن صاحب کی 2 اولادیں تھیں، 30 سالہ اسد اور 22 سالہ دانین۔ اسد جو شادی کے کچھ عرصے بعد ہی جاب کے سلسلے میں باہر چلا گیا تھا، جبکہ ماہین اور 4 سالہ بیٹا عباد دانین اور صبوحی بیگم کے ساتھ ایک خوبصورت سے اپارٹمنٹ میں رہتے تھے۔ دانین کے BBA کا 3را سال تھا، جس کے مطابق انتہائی سست رفتار میں گزر رہا تھا۔ جی زید آیا آج؟ کلاس میں بیٹھی ٹیچر کا انتظار کرتی دانین نے ماریا سے پوچھا، جو پورے یونی میں اس کی واحد بیسٹ فرینڈ تھی۔ یہ زید تھا، اس کا فائنل ایئر تھا۔ تم 1 ہفتے سے نہیں آ رہی تھی، بور ہو گیا ہوگا۔
हंसते हुए बोली। इसने घूर कर इसे देखा। वैसे आंटी की कैसी तबीयत है? अपने रजिस्टर्स निकालते पूछा तो वो मुतमिन अंदाज में मुस्कुरा दी। अल्हम्दुलिल्लाह अब तो ठीक हो गई हैं। भाभी ने कहा था जूने जाओ अब। बैग की कीचेन से खेलते बोली। इस वक्त वो क्लास के लास्ट रो में बैठी बातों में मगन थी। इसकी शुरू से ही क्लास की सबसे आखिरी चेयर पर बैठने की आदत थी। इसका मानना यह था कि दूर से बैठकर हम ज़्यादा तवज्जो से पढ़ते हैं। यार एक बात तो बताना भूल ही गई, अकाउंट्स के सर तैमूर के बारे में। क्या बंदे हैं यार, खोए खोए लहजे में बोली। तो दानी ने हैरत से देखा। क्या पागल वागल तो नहीं होगी? ये बुड्ढू में कब से इंटरेस्ट लेने लगे तो? हंसते हुए बोली। मारी ने इसके कंधे पर हाथ मारा। दफा हो, अभी तुमने इन्हें देखा नहीं इसीलिए बोल रही हो। एक हफ्ते से धूम मची है इनके लुक्स की। और क्या पढ़ाते हैं यार, अमेजिंग। पर जोश अंदाज में बोली तो इसने एक आईब्रो उठाकर इसे देखा। सर मुदस्सर ने बेटा तो नहीं भेज दिया अपना? शेरते हुए एक आंख मारी। मारिया का करवा समूह बन गया। दफा हो, कहाँ वो गंजा सर। बंदा पढ़ाई सुखता जाए और इनके आगे तो हर कोई खुद बुक्स खोलकर बैठ जाए। तसव्वुर में इन्हें सोचती हुई बोली। अब इसे भी तो जसूस सा होने लगा जब ही वाइट शर्ट पर इंडिगो टाई और ब्लैक ड्रेस पैंट में सर तैमूर अपनी वजीह शख्सियत के साथ क्लास में दाखिल हुए थे। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, अपनी गंभीर आवाज़ में कहते रोस्ट्रम पर जाकर खड़े हुए। चंद एक लड़कों के सिवा सबने परजोश अंदाज में जवाब दिया था, जबकि साकत बैठी इसे तक रही थी। मारिया ने मुस्कुराते हुए इसके कंधे से कंधा टकराया। कहा था ना हो छुड़ जाएंगे, फकरिया अंदाज में बोली। दानीन का इसी वक्त सख्ता टूटा था। या अल्लाह, या तो इस शख्स को अंधा कर दे या फिर मुझे गायब कर दे। थोड़ा सा झुककर स्टूडेंट्स के सिरों के पीछे छुपने की कोशिश करती दुआएं कर रही थी। मारिया ने हैरत से उसे देखा। पागल तो नहीं होगी नानी? उठो, क्या बोल रही हो? धीरे से सरगोशी की। प्लीज़ मारिया, मेरी आज भी एब्सेंट लगवा दो, मैं लंच करवाऊंगी तुम्हें। घबरा कर आयशा से बोली। अब इस वक्त से क्या कहानी सुनाती? इस लैंड क्रूजर वाले शख्स के बारे में। साइलेंस प्लीज़। नागवारी से मारिया की तरफ देखा तो यकदम सीधी होकर बैठ गई, जबकि दानीन बीबी की स्टूडेंट्स के सिरों की वजह से बचत हो गई थी। क्लास में अब अटेंडेंस ली जा रही थी। रोल नंबर 38। सर उठाकर पूरी क्लास की जानब देखा, क्योंकि प्रेजेंट या एब्सेंट की पुकार अब तक नहीं आई थी। इसने मारिया को घूरा जो बुत बनी बैठी थी। रोल नंबर 38। इस बार सख्त आवाज़ में कहा गया। प्रेजेंट सर। दानीन ने छुपे छुपे ही आवाज़ लगा दी। सर ने इधर उधर नज़र दुराई, मगर रोल नंबर 38 नज़र ना आया। अगर आपको जहमत ना हो तो अपना रूह सखन हमें दिखा सकते हैं, तंजिया लहजे में बोला गया जुमला। जहाँ पूरी क्लास के कह के हुबले थे, वहीं वो सर पीट कर रह गई। तुम्हें तो बताती हूँ मैं। हेलो सर। दांत पीस कर मारिया को घूरती आधा सर निकाल कर सामने खड़ी मुसीबत को देखा। मिस दानीन हसन, स्टैंड अप। इस पर लहजा करक था। वो घबरा कर खड़ी होती अपना चेहरा गर्दन में घुसा गई। इसकी हरकत पर इन्हें शदीद गुस्सा आया था। कम हेयर। इसके झुके सर को घूर कर बोले। तू जलाल तू करती मरे मरे कदमों से एक एक स्टेप उतरती नीचे इनके सामने आ खड़ी हुई। सर हनूज चुका था। क्या आप हम सबको बताना पसंद करेंगी अपने आप को छुपाने की वजह? करख्तगी से बोले। वो कर रह गई और आहिस्ता से सर उठाकर इन्हें देखा जो अटेंडेंस रजिस्टर चेक कर रहे थे। जी किस खुशी में इतनी छुट्टियाँ? सर उठाते इसे पूछा, मगर इसकी शक्ल देखकर बाकी लफ्ज़ मुंह में ही रह गए। आंखों में यकदम ही नागवारी सिमट आई थी। सर वो मेरी मम्मा बीमार थीं। इसकी सुर्ख होती आंखों से नज़र हटाकर लब काटती धीरे से बोली, जबकि सर तैमूर का बस नहीं चल रहा था इसका हशर बिगाड़ दें। कल तक मुझे अकाउंट्स का तमाम वर्क कंप्लीट मिले आपका। इसे गुस्से से देखते आर्डर किया तो मुझे एकदम घबरा कर इन्हें देखने लगी। सर मैं एक हफ्ते का काम आज मैं कैसे करूँगी? हैरानगी से बोली। सर ने एक तंजिया निगाह इस पर डाली। बकरियां चराने से अच्छा है पढ़ाई पर कॉन्सेंट्रेट करेंगी तो 100% कंप्लीट हो जाएगा। तो बस खराना निगाह डालते रोस्टम की जाना पर गई। पूरी क्लास एक बार फिर हंस पड़ी थी, जबकि उसकी पुश्त पर एक तर्श निगाह डालती पैर पटकती हुई जगह पर आ गई। सारे दांत तोड़ दूंगी अगर जी हंसी बंद ना हुई तो, फार खाने वाले लहजे में बोली। तो मारिया भी सीधी हो गई। इस सारा वक्त अदम तवज्जो से बैठी रही, जबकि वो अपने जीनियस स्टाइल में पढ़ा कर निकल गए थे।
ہر سال یہ گینگ 500 سے زیادہ لڑکیاں اسمگل کرتا ہے اور انہیں لڑکیوں کی فلمز بلیک مارکیٹ میں بیچتا ہے۔ تاشیدہ مونچھوں اور ہلکی بڑی شیپ کے ساتھ وجی چہرے پر سخت تاثرات لیے میٹنگ ہال میں فل سائز اسکرین کے آگے کھڑا تمام ہیڈز اور کو ممبرس کو بریف کر رہا تھا۔ 2 سال سے یہ دندناتے پھر رہے ہیں اور ان کا لیڈر ہاتھ نہیں لگا اب تک۔ ایک بریگیڈیئر نے ناگواری سے اسکرین پر آتے گینگ کے گنڈوں کی تصویر دیکھ کر کہا تو اس کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی تھی۔ ڈونٹ وری سر، یہ ہمارے دل پر حملہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بہت جلد ان کے گریبان ہمارے ہاتھوں میں ہوں گے، پرعزم لہجے میں بولا۔ انہوں نے ناسمجھی سے دیکھا۔ کیا مطلب میجر بلاج؟ دوسرے کمانڈو نے بھی حیرانگی سے پوچھا۔ دونوں ہاتھ ٹیبل پر آ کر ہلکا سا جھکا تھا۔ سر، کراچی، مسکرا کر بولا تو میجر سام سمیت سبھی مسکرا کر سر اس بات میں ہلا گئے۔ بہت شاطر گینگ ہے، بہت معصوم گھرانوں کو جاڑا ہے اس نے، نفرت بھرے لہجے میں بولے۔ انشاءاللہ سر، اب ان کے انجام کا وقت قریب آ گیا ہے۔ آل دی بیسٹ میجر بلاج، کیپٹن فاریہ اور میجر سام آپ کی اس مشن میں آپ کے ساتھ ہوں گے، انہوں نے اٹھتے ہوئے کہا تو سبھی اٹینشن ہو کر کھڑے ہو گئے تھے۔ وہ لوگ اس سے پہلے بھی کئی مشن ساتھ کر چکے تھے۔ مجھے یقین ہے آپ اپنے والد بریگیڈیئر ذوالفقار کی طرح وطن کا نام مزید روشن کریں گے۔ اس کے عزم کو دیکھ کر ہر کوئی اس کے باپ کی مثال دیتا تھا جو اس کے لیے قابل فخر تھی۔ انشاءاللہ سر، مضبوط لہجے میں کہتا انہی لوگوں کے بارے میں سوچنے لگا۔ اسلام آباد آئے 2 دن ہو گئے تھے اور وہ اب تک میس میں ہی تھا۔ تو پھر کب روانہ ہو رہے ہیں کراچی؟ ان کے سوال پر بلاج نے ایک نظر فاریہ اور سارم کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ ان دونوں کی منگنی کی شام۔ مسکرا کر اب کی جانب اشارہ کیا تو سبھی مسکرا دیے تھے۔ یار، کیا پیروں میں پیے لگا لی ہیں؟ رکو تو صحیح۔ ماریا بھاگتی اس کے پاس آئی جو تیز قدموں سے کینٹین کی طرف بڑھ رہی تھی۔ اپنی یہ منحوس شکل بھی مت دکھانا، نکلو یہاں سے۔ غصے سے اپنا بیگ اسے دے مارا۔ ایم سو سوری، میں کیسے بولتی ایبسینٹ؟ ان کے سامنے میری تو کیا سب کی بولتی بند ہو جاتی ہے۔ اپنا بازو سے ہلاتی دھیرے سے بولی۔ دانین نے ایک ترش نظر اس پر ڈالی۔ کیوں؟ وہ ہیں کون؟ پرنس ہیں یا ڈون ہیں جن کے سامنے سب کانپنے لگے؟ ہاں بولو۔ جھنجھلاتی ہوئی کینٹین میں گھس گئی۔ وہ مجھے نہیں پتا، بس تم یہ بتاؤ شب کیوں رہی تھی؟ اتنا بڑا تھوبرا بھی نہیں ہے تمہارا، ہنستے ہوئے مزے سے بولی۔ دانین نے زور سے اپنا پاؤں اس کے پاؤں پر مارا اور برگر لے کر ایک ٹیبل پر بیٹھ گئی۔ جب منہ کھولنا بکواس ہی کرنا، میرا تھوبرا یونی آنے سے پہلے ہی دیکھ چکے تھے وہ، اور اپنے دل و دماغ میں ایسے چپکایا کہ نظر آتے ہی بدلا بھی لے لیا۔ دانت پیس کر کہتی صبح والا قصہ اس کی گوشت گزار کرا کے۔ دکھ تو اس بات کا تھا کہ 1 ہفتے کا کام 1 دن میں کیسے کرے گی۔ اس کی کہانی سن کر ماریا کھلکھلا کر ہنس پڑی تھی۔ یا اللہ، نینی پوری فلم ہو تم، کروانے دیتی انہیں پہلے سرور۔ ہنسے ہوئے کولڈ ڈرنک پینے لگی۔ کیوں؟ میں وہاں پکنک منانے گئی تھی، مجھے یونی نہیں آنا تھا کیا؟ ورنہ تو ہر جگہ لیڈیز فرسٹ کے نعرے لگاتے پھرتے ہیں، جہاں جب لیڈی نہیں، میرا مطلب ہے گرل پہلے ہی آئی تھی تو انہیں کیوں کرانے دیتی؟ تب کر بولی جبکہ وہ اس کے لمبے لیکچر پر سر نفی میں ہلا کر رہ گئی۔ میم، امارا سے ملنا ہے، میں آ رہی ہوں 5 منٹ میں۔ میرے برگر اور چٹنی کو ٹچ بھی مت کرنا، اسے وارن کرتی اپنا بیگ اٹھا کر کینٹین سے نکل گئی۔ دل ہی دل میں منصوبہ بنا چکی تھی ماریا کو گھر لے کر جانے کا، کیونکہ اس کے نازک ہاتھ اتنا سارا کام خود تو نہیں کر سکتے تھے۔ کوریڈور سے گزرتی ان کے روم کی طرف آئی تو سر تیمور کو ان کے روم سے نکلتا دیکھ کر اس کے پہیوں کو یکدم بریک لگا تھا۔ وہ بھی اسے دیکھ چکے تھے۔ نظریں نیچے کیے روم کی جانب بڑھنے لگے۔ کیا کر رہی ہیں آپ یہاں؟ اسے روم کی جانب بڑھتا دیکھ کر سخت لہجے میں استفسار کیا۔ دانین نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ ڈانس؟ سر بلایا تھا میم نے، دل میں تو آیا کہہ دے مگر پھر سادگی سے بولی۔ یہ کلاس کا ٹائم ہے شاید آپ کی، رسٹ واچ کو دیکھتے ہوئے ناگواری سے بولے۔ دانین نے دانت پیس کر انہیں دیکھا۔ ہاں، مینجمنٹ کا پیریڈ ہے، جن کی ٹیچر میم امارا ہیں اور انہی کے روم میں جا رہی ہوں۔ اس کی تفتیش پر بازو لپیٹ کر تفصیلی جواب دیا۔ انہوں نے سختی سے اپنے جبرے بھیج لیے۔ جاؤں اب میں؟ ان کے چہرے پر پھیلے ناگوار تاثرات کو نظر انداز کرتے معصومیت سے اجازت مانگی، مگر وہ بغیر کچھ کہے آگے بڑھ گئے۔ لگتا ہے اس سے پہلے اسکول ٹیچر تھے۔ ہنستے ہوئے میم کی اجازت پر روم میں داخل ہو گئی۔ لمسے جانا
لمس جانا فشار جاں بارش، لمس جانا فشار جاں بارش، زخم تازہ کی رازداں بارش، ٹوٹ کر برسے تیری یاد کے پھول، ٹوٹ کر برسے تیری یاد کے پھول، پھر ہوئی راتیں ناگہاں بارش، ایک نئے قرب کا پیاسا ہے وجود، ایک نئے قرب کا پیاسا ہے وجود، ایک نئے خواب کا جہاں بارش، ایک نئے خواب کا جہاں بارش، لمس جانا فشاریں جہاں بارش۔ اسلام آباد کا موسم ویسے تو 12 مہینے ہی خوشگوار تھا، مگر جب چھٹیوں پر وہ گھر آتا تھا تو لگتا تھا خدا کا خاص کرم ہوتا تھا، مگر یہ بے وقت کی بارش ہمیشہ اس کا موڈ برباد کرنے میں پیش رہتی تھی۔ ابھی ڈی ایچ اے فیز 2 یعنی اپنی رہائش گاہ سے وہ کچھ ہی دور تھا جب تیز بارش نے اس کے بائک پر آنے کی اور سارم کی بات نہ ماننے کی سزا دے دی تھی۔ سلام بلاج بابا، چوکیدار نے اس کے بگڑے ہوئے موڈ کو نظر انداز کرتے مین گیٹ کھول کر سلام کیا تو بلاج نے جھنجھلا کر انہیں دیکھا۔ اللہ کا واسطہ ہے بہادر خان، سلام تو پورا کیا کرو، سلامتی بھی کنجوسی سے بھیجو گے۔ اپنی ہیوی بائک کو اندر لاتا ہوا تب کر بولا تو بہادر بھی مسکرا دیا۔ بلاج بابا، بیگم صاحبہ گھر پر ہی ہیں اور آپ کس طرح بیگا دیکھ کر پریشان ہو جائیں گی، اس نے ڈرانا چاہا تو بلاج ذوالفقار ماں کی محبت پر مسکرا دیا تھا، حالانکہ وہ اس کے مشنز کے بارے میں جانتی تھی۔ فوجیوں کو برف پر سونے اور آگ سے کھیلنے کی عادت ہوتی ہے، یہ معمولی سے چند قطرے ان جوانوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، لیکن یہ ماں کے دل کو سمجھانا مشکل تھا۔ ہاں جانتا ہوں، گزرے 3 ماہ میں پریپیئر کر کے آیا ہوں خود کو ان کی ڈانٹ کے لیے۔ اس کو بائک کی تھماتا اندر کی جانب بڑھ گیا، زوردار آواز میں سلام کیا، مگر لاؤنج میں صرف اس کی چھوٹی بہن ہی بیٹھی تھی جو بڑے انہماک سے مووی میں مگن تھی۔ رو دی، چڑھ کر اسے پکارا تو رودابا نے حیرت سے سامنے بھی کے کھڑے بھائی کو دیکھا۔ میجر موم، میجر آ گئے۔ چلاتے ہوئی اٹھ کر اس کی جانب بڑھی تو گود میں رکھے پاپ کان خوشی سے فرش کو بوسہ دے گئے۔ میجر کتنے دن بعد آئے ہیں، میں نے آپ کو بہت مس کیا، اس کے گلے کا ہار بندھے ہوئے بولی۔ بلاج نے اس کا ماتھا چوم لیا۔ آئی مس یو ٹو سویٹ ہارٹ، پیار سے بولا۔ اتنے میں جویریہ بیگم اور ذوالفقار صاحب بھی نیچے آ گئے تھے۔ یا اللہ بلاج، تم تو بالکل بھیگ چکے ہو، جویریہ بیگم قریب آ کر فکر مندی سے بولی۔ رودابا آنکھیں گھماتی اس سے الگ ہوئی۔ یار موم، بائی مشن پر برف میں سوئمنگ پول بنا کر انجوائے کرتے ہیں اور ایک آپ ہیں، چڑھ کر بولی۔ باپ بیٹا ہنس پڑے تھے جبکہ جویریہ بیگم نے اس کی کمر پر چپٹ لگائی۔ زیادہ بکواس نہ کرو، کپڑے بدلو جا کر، گھور کر بولی کیونکہ وہ بھی بائی سے گلے لگنے کے چکر میں بھیگ چکی تھی۔ کتنے دن بعد آئے ہو، اسے دیکھتی روٹ کر بولی تو وہ ہلکی سے مسکراتا ہوا ان کے گلے لگ گیا۔ بہت مس کی ہے آپ کو وہاں، ماں کی خوشبو محسوس کرتا بولا تو اس کی حرکت پر وہ بھی مسکرا اٹھی۔ اپنی ماں کو بھی گیلا کر دیا، جاؤ برقرار فریش ہو جاؤ جا کر، ذوالفقار صاحب نے ڈپٹتے ہوئے کہا تو وہ ہنستا ہوا ان سے الگ ہوا۔ بھوک بھی بہت لگی ہے موم، یار 2 دن سے بھوکا، کچھ اپنے ہاتھوں سے بنا کر کھلا دیں۔ باپ کو آنکھ مار کر مظلومی ستارے کی تو جویریہ بیگم نے فکر مندی سے دیکھا۔ جاؤ فریش ہو کر آؤ، میں بنا رہی ہوں۔ ذوالفقار، آپ پوچھیں ذرا ہیڈ سے کہ کیوں بھوکا رکھنا شروع کر دیا میرے بیٹے کو؟ عجلت میں کہتی اٹھی تو لاؤنج میں باپ بیٹی اور بلاج کا جاندار کہا گونجا تھا۔ وہ ایسی تھی، سب کی حد سے زیادہ فکر کرنے والی اور اولاد کے لیے جان دینے والی۔ خشمگین نگاہوں سے تینوں کو دیکھتی کچن کی جانب بڑھ گئی۔ یہ نہ کہنا اب دوبارہ کسی مشن پر جا رہے ہو، گورکا کہتی اس کے سامنے چیئر کھسکا کر بیٹھ گئی۔ نہیں، ابھی یہی ہوں، 1 ہفتے بعد جانا ہے، فلائٹ رائٹ سے انصاف کرتا اطمینان سے بولا تو عدن خاموشی سے اس کا جائزہ لینے لگی۔ کیا ہوا، کھاؤ، ٹیسٹی ہے؟ اسے ایسے ہی بیٹھا دیکھ کر مسکرا کر بولا۔ اس وقت وہ منال میں بیٹھے ڈنر کر رہے تھے۔ سارم کی طرح عدن بھی اس کی کالج ٹائم سے فرینڈ تھی، جس کے لیے بہت اہمیت رکھتی تھی کیونکہ وہ سب سے مختلف تھی، ہمیشہ اس کو سپورٹ کرنے والی، ہر بات میں اس کی بات کو ترجیح دینے والی، اپنے بارے میں اس کی فیلنگز جانتا تھا اور قدر بھی کرتا تھا۔ وہ بولڈ نہ تھی کہ بے ترک اپنے جذبات کا اظہار کر دیتی، اور بلاج اس کی یہ بات بہت پسند تھی، لیکن ابھی اس کی زندگی میں شادی کی گنجائش نہ تھی۔ اسے اپنے خواب پورے کرنے تھے جن کے بارے میں عدن بخوبی آگاہ تھی، اور یہ 1 ہفتہ رکنے کا احسان بھی کیوں کیا۔ تب کر بولی، اس کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ فارہا اور سارم کے انگیجمنٹ کی وجہ سے رکا ہوں،
लब का कोना दबाकर मुस्कुराहट रोकते इसे देखने लगा। ब्लू टॉप पर रेड ऊपर डाले तपी तपी सी बहुत प्यारी लग रही थी। एक नज़र डालकर नजरें फेर गया था। मैं खामखा खून चलाने आई हूँ यहाँ। गुस्से से उठी तो बलाज ने जकदाम में हाथ थाम लिया। अदन बिल्कुल प्राइमरी स्कूल की बच्ची लग रही हो, बैठ जाओ यार, हंसते हुए बोला, मगर इसकी नज़रें तो अपने हाथ पर थी जो कुछ देर पहले इसके हाथ में था। दिल तेजी से धड़कने लगा। एक नज़र इसे देखकर मुस्कुराती हुई वापस बैठ गई। ऐसा लगा इस शख्स ने कोई मंत्र फूंक दिया हो। हिजरे नासूदगी मचले तो मनाए ना मने, हिजरे नासूदगी मचले तो मनाए ना मने, जब कोई बात बनाए ना बने। कब कोई बात चले, कब कोई बात चले, जिस घड़ी रात चले, जिस घड़ी मातमी सुनसान सा रात चले। पास रहो, पास रहो मेरे कातिल, मेरे दिलदार, मेरे पास रहो, मेरे पास रहो। जी नहीं, ज़्यादा फजूल ना बोलो। नज़रें झुकाकर अपनी ब्रेसलेट से खेलने लगी। तुम्हारी जॉब कैसी चल रही है? सारों के मैसेज चेक करते हुए एक नज़र इसे देखा जो कुछ गुमसुम सी लग रही थी। ठीक है, सादगी से बोलती खाना खाने लगी। इसकी ज़रा सा तवज्जो पर दिल का मौसम खुशगवार सा हो गया था। फरागत से बचने के लिए वो आजकल आर्मी स्कूल में टीचिंग कर रही थी। तुम तो आ रही हो ना मंगनी पर? उड़ते हुए इससे पूछा। दोनों डिनर कर चुके थे। हाँ, फारिहा तो एक दिन पहले आने का कह रही है, मुस्कुराते हुए बताया। वो भी सर हिलाते इसके पीछे ही चल पड़ा। सारम और बलाट की वजह से इसकी भी फारिया से अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी और अक्सर एक दूसरे के घर भी पाई जाती थी। भाभी, मुझे लगता है भाई हमसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करते। किसी सोच में गुम सोए हुए बात के बालों में हाथ फेरती बोली। हाँ, ऐसा क्यों कह रही हो? माहिन ने हैरत से देखा। तो अब खुद ही बताएं, 2 साल हो गए इन्हें आए, कितनी बदल गई होंगी इनकी शक्ल, आपको फिक्र नहीं होती? इसने परेशानी से कहा तो वो खिलखिला कर हंस पड़ी। नैनी, पागल हो तुम? वो कोई टीन एज में गए थे जो अब शक्ल बदल जाएगी? इसकी कमर पर हाथ मारकर बोली। देख लें, मैं बता रही हूँ, वो हमें मिस नहीं करते। कल से अब तक कॉल भी नहीं की। अपना कंधा से हिलाकर गुस्से से बोली। तो क्या हर घंटे फ़ोन करें पागल लड़की? अभी मम्मा ने सुन लिया ना, तुम मुझे बरका रही हो। अच्छी खासी क्लास हो जाएगी। लब का कोना दबाती बोली। इसने चीरकर इसे देखा। क्लास तो तब हो ना जब आप भड़कें, जहाँ तो चिंगारी भी उठती नज़र नहीं आ रही। अपनी लिटों को कान के पीछे उरसती बेजारी से बोली। मुस्कुरा कर नफ़ी में सर हिलाती उठ खड़ी हुई। जब भी इसका मोबाइल बाज उठा था। लो, खुश हो जाओ, आके तुम्हारे भाई साहब की कार। असद कॉलिंग देखा तो दानीन जल्दी से इसके पास है। फ़ोन रिसीव करके स्पीकर पर कर दिया। कुछ भी बोलने से पहले सोच लीजिएगा, फ़ोन स्पीकर पर है। उसके बोलने से पहले ही वार्न किया। महीन खामखा ही सुर पर की। तो मैं डरता नहीं है तुमसे। अपनी बीवी को बेदक तुम्हारे सामने आई लव असद। असद के बोलने से पहले ही माहिर ने चीख कर तनबीह की तो दोनों बहन भाई कह लगा कर हंस पड़े। भाई, ये भाभी भी ना बहुत बोली हैं, तभी आप अब तक वलायत में टिके हैं। इसने हंसते हुए कहा तो महीन ने ज़ोर से इसकी चुटकी ली। वो बस सीख करके रह गई जबकि असद मुस्कुरा दिया था। यार, बहुत मिस कर रहा हूँ तुम सबको। बस सोच रहा हूँ पाकिस्तान आ जाऊँ, मोहब्बत भरी आवाज़ में बोला तो दानीन ने माहिन को देखा जो कुछ खामोशी हो गई थी। वाह भाई, ये की ना मेरे भाई वाली बात। अब अपनी बीवी को संभाले। कुछ सेंटी सी हो गई हैं। मैं खाना खाने जा रही हूँ। मुस्कुराकर महीन को फ़ोन थमाया जो इसे ही घूर रही थी। इंजॉय करे। हंसती हुई सछेर कर कमरे से बाहर निकल आई। भूख इसे वाकई बहुत लगी थी। माँ को ढूंढती किचन में आ गई। मामा प्लीज़ कुछ दे दें खाने को, वरना आपकी बेटी यहीं गिरकर बेहोश हो जाएगी। चेयर पर बैठती टेबल पर सर गिरा गई। सुबोही बेगम ने गुस्से से एक नज़र बेटी को देखा था। तो क्यों नहीं किया लंच? खाना गर्म करती झपट कर बोले तो खुद पर बीती एक बार फिर याद आने लगी। कैसे खाती? वो हिटलर डंडा लेकर खड़े हैं कि कल ही काम कंप्लीट चाहिए। अब थोड़ा सा मारिया करेगी, थोड़ा सा ज़्यादा के सपोर्ट किया है, बाकी खुद करूँ। दुख से बोली। माँ ने खाना सामने रख दिया। बेचारे ज़ैद को क्यों तंग किया? इसे तो जॉब पर भी जाना होता है। यूनिंग के बाद इसे घूर कर बोली। वो प्लेट में चमचा हिलाने लगी। इसने खुद कॉल करके पूछा था कि हेल्प चाहिए या नहीं। फिर मैं मना तो नहीं कर सकती थी ना। मासूमियत से बोलती खाने की तरफ मतवज्जो होगी। सुबोही बेगम को ज़ैद की दनीन के लिए पसंदीदगी का कुछ कुछ अंदाज़ा तो था और वो इन्हें भी पसंद था। काफ़ी सुलझा हुआ लड़का था। मामा, मैं सोच रही हूँ बॉब कटिंग करवा लूँ इस बार।
जलाते हुए अपनी लेस को पीछे करती बोली, मगर वो फौरन टोक गई। सोचना भी मत, तब बालों को हाथ लगाने की, समझ आई? वरना हाथ तोड़ दूंगी तुम्हारे। डांटती हुई उठ खड़ी हूँ। इन्हें सख्त चिढ़ थी इसके बाल कटवाने से। क्यों भाई? इसने परेशानी से कहा। इसे बचपन से छोटे बाल पसंद थे, इसलिए हमेशा कोई ना कोई कटिंग करवा कर रखती थी। बस कर दिया ना मना, और ये बर्तन धोकर निकलना किचन से। इसे सख्ती से कहती किचन से निकल गई, जबकि इसके मुंह के जाविये मुकम्मल तौर पर बिगड़ चुके थे, क्योंकि घर के कामों से इसे मौत आती थी। बस कभी कभी मूड में होती तो चाइनीज़ डिशेस बना लेती थी। तो डियर लिसनर्स, कैसे हैं आप सब? एपिसोड 1 आपको कैसा लगा? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। स्टोरी पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना काइंडली ना भूलिएगा। आपकी मोहब्बतों का, आपकी सपोर्ट का बहुत शुक्रिया। मिलते हैं एपिसोड 2 के साथ। दे मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।